स्कैंडल केस में गिरफ्तार साबिक वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाने का हुक्म दे दिया गया है। एहतसाब अदालत की जानिब से आज लाहौर की एहतसाब अदालत में साबिक वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ पेश हुए थे और उनके इजहार यकजहती के लिए कारकुनान की एक बड़ी तादाद भी बाहर मौजूद थी और अब इतलात मौसूल हो रही हैं कि एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ को जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाने का हुक्म दे दिया है। तफसीलात जान लेते हैं अब तक नुमाइंदे इमरान भट्टी से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। पंजाब जो कि शहना इकबाल केस में नैब की हिरासत में थे, आज उन्हें नैब कोर्ट में पेश किया गया था। तो आज जब नैब कोर्ट में पेश किया गया तो नैब प्रोसिक्यूटर की जानिब से जो दलाइल दिए गए और इस्तदा की गई कि मजीद 15 रोज़ा जो जिस्मानी रिमांड है उसमें तस्दीक की जाए। उसके बाद जो शहबाज शरीफ के वकील है अमजद परवेज, उनकी जानिब से दलाइल दिए गए कि इतने 64 रोज के बाद भी अभी तक ये तहकीकात नहीं कर सके। तो इस हवाले से जो इनका जो जुडिशल रिमांड की जो जुडिशल रिमांड है जो वो दिया जाए, जुडिशल रिमांड दे दिया जाए। तो इसके बाद अदालत ने तमाम जो कार्रवाई है उसके दौरान वकला के जो दलाइल हैं सुने और उसके बाद उन्हें मुख्तसर फैसला सुनाते हुए जो उनका जो जुडिशल रिमांड उनका कर दिया है। इससे पहले जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी इसी केस में 15 रोज की, जिसे मुस्तरद करते हुए 15 रोज की तो अदालत ने उस जिस्मानी रिमांड की सजा को मुस्तरद करते हुए शहबाज शरीफ के वकील के दलाइल के उनकी बिना पर उन्हें जुडिशल रिमांड पर भेज दिया। इसी ऐलान के बाद जो कारकुन थे उनके कमरा अदालत के बाहर मौजूद थे, वकला थे मुस्लिम, उनकी जानिब से नारेबाजी की गई और शहबाज शरीफ के साथ शहबाज शरीफ के हक में नारेबाजी की गई। इससे कबल मरीम औरंगजेब ने भी बात की तो उन्होंने कहा था कि ये तमाम शहबाज शरीफ बेगुनाह है, इन्हें रिहा किया जाए। तो इस हवाले से जो कारकुन है काफी अभी पुरजोश दिखाई दे रहे हैं, पुलिस एहलकार है वो काफी अलर्ट है बाहर इस वक्त। तो 15 रोज की सजा को मुस्तरद करते हुए इन्हें जुडिशल रिमांड पर भेज दिया, जुडिशल कर दिया गया। जी इमरान भट्टी इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे। अदालत ने नैब की जानिब से मजीद जिस्मानी रिमांड की सजा को मुस्तरद कर दिया है। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद शहबाज शरीफ को जेल भेजने के अहकामात जारी कर दिए हैं। आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में गिरफ्तार शहबाज शरीफ को लाहौर की एहतसाब अदालत ने जुडिशल रिमांड पर भेज दिया है। अदालत ने नैब की जानिब से मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी। उसामा कुरैशी हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात कर लेते हैं। उसामा कुरैशी, बताइएगा आज की कार्रवाई के हवाले से और आज की सूरत हाल के हवाले से। जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ को एहतसाब अदालत में पेश किया गया था और अदालत की जानिब से जुडिशल रिमांड जो है वो उसका दे दिया गया और शहबाज शरीफ को जो है वो जेल भेज जुडिशल रिमांड के ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं और 13 दिसंबर को जो है वो दोबारा शहबाज शरीफ को अदालत में पेश किया जाएगा। ये तकरीबन छठी पेशी थी एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ की और इनको जो है वो पेश किया गया और अभी कुछ देर में इनको रवाना कर दिया जाएगा। एहतसाब अदालत में मौजूदगी के दौरान वकला और पुलिस के दरमियान तसादुम भी हुआ और एक बड़ी तादाद में जो लीगी कारकुनान थे और जो शहबाज शरीफ के वकला थे उनकी जानिब से नारेबाजी भी की गई है और अदालत के बाहर जो है वो अदालत में जाने की कोशिश की गई, जिससे पुलिस ने जो है वो रोक दिया और अभी भी जो है वो शहबाज शरीफ के वकला की जानिब से शदीद नारेबाजी जारी है। उनका ये कहना है कि हमें अदालत के अंदर नहीं जाने दिया गया और साथ ही साथ अदालत की कार्रवाई के दौरान बहुत से सहाफियों को भी जो है वो अदालत में जाने से रोक दिया गया। अदालत ने जो है वो जुडिशल रिमांड जो है वो देते हुए शहबाज शरीफ को 13 दिसंबर को जो है वो दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया है। जी ठीक है। उसामा कुरैशी, ये भी बताएगा नैब की जानिब से जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी, किन बुनियादों पर नैब को जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया? जी बिल्कुल, नैब की जानिब से जो है वो शहबाज शरीफ के जिस्मानी रिमांड की जो है वो इस्तदा की गई थी। ताहम जो है वो शहबाज शरीफ के जो वकील थे उनकी जानिब से जो है वो ये कहा गया कि जहां वकील का ये कहना था कि जहां तक मेरे मौकल की जात का ताल्लुक है तो 2011 से 2017 तक का रिकॉर्ड जो है वो मौजूद है, तमाम रिकॉर्ड भी टेक्स्ट में है। अदालत से गलत बयानी करके नैब ने जो है वो पिछला रिमांड लिया। नैब का ये कहना था कि जो है वो अभी मजीद जो है वो रिमांड चाहिए क्योंकि शहबाज शरीफ जो है वो अभी ताउन नहीं कर रहे सही तरह, लेकिन ताहम अदालत ने जो है वो जुडिशल रिमांड जो है वो देने का जो है वो हुक्म दे दिया है और 13 दिसंबर को दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया है। जी ठीक है। उसामा कुरैशी इस हवाले से हमें आगाह कर रहे हैं। अदालत ने शहबाज शरीफ को 13 दिसंबर को दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया है। इससे पहले नैब की जानिब से उनके जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी, लेकिन अदालत ने जिस्मानी रिमांड देने से इनकार कर दिया और कहा कि नैब दलाइल पेश करने में नाकाम रही कि क्यों शहबाज शरीफ का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। इमरान भट्टी भी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, इस वक्त उनसे बाहर की सूरत हाल के हवाले से भी जान लेंगे और अंदर क्या कुछ हुआ उनसे भी जान लेते हैं। इमरान भट्टी, बताएगा आज एहतसाब अदालत के अंदर और बाहर क्या कुछ होता रहा, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، نیب پروسیکیوٹر ہیں وہ دلائل دینے میں تقریباً ناکام ثابت ہوئے ہیں۔ 15 روزہ جسمانی ریمانڈ کی مزید استدعا کی گئی تھی، کیونکہ آشیانہ اقبال کیس میں انہیں گرفتار کیا گیا، اس کے بعد پھر رمضان شوگر مل کیس میں بھی ان کی گرفتاری ڈالی گئی۔ رمضان شوگر مل کیس کی بنیاد بناتے ہوئے جو نیب پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے مزید 15 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی۔ جو نیب عدالت کے جو جج ہیں نجم الحسن، انہوں نے دلائل سنے نیب پروسیکیوٹر کے اور شہباز شریف کے وکلاء کے، تو انہوں نے اس دلائل کی بنا پر یہ کہ آپ لوگ اتنی تقریباً 54 اور 28 نومبر کو دوبارہ انہیں پیش کیا گیا تھا، تو 8 روزہ مزید جسمانی ریمانڈ میں تصحیح کی گئی۔ اس کے بعد میں تقریباً 64 روز کا جو جسمانی ریمانڈ ہے اس میں بھی جو شہباز شریف کے وکیل ہیں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ اتنے عرصے کے ریمانڈ کے باوجود بھی نیب ہے جو ان کے خلاف کوئی جو ریکارڈ ہے، جو ان کے خلاف جو ثبوت ہے وہ نہیں پیش کر سکے، جبکہ شہباز شریف کے ساتھ جو بھرپور تعاون کیا گیا نیب کے ساتھ، تمام جو ان کے پاس ریکارڈ تھا وہ سارا انہیں پیش کیا گیا۔ ان دلائل کے مد نظر رکھتے ہوئے جو نیب عدالت کے جو جج ہیں سید نجم الحسن، انہوں نے جو نیب کی جو استدعا تھی مزید 15 روز کی اسے مسترد کرتے ہوئے شہباز شریف کو عدالت بھیج دیا۔ اسی فیصلے کا سننا تھا کہ عدالت کے باہر جو موجود تھے کارکن اور نون لیگ کے جو وکلاء تھے انہوں نے نعرے بازی شروع کر دی، شہباز شریف کے حق میں نعرے بازی شروع کر دی، شہباز شریف بے قصور کے نعرے شروع کر دیے۔ اس کے اور ساتھ جو کارکن یہاں پر ایم یو چوک پر موجود ہیں، جب انہوں نے ان تک بھی انفارمیشن پہنچ چکی ہے تو وہ بھی کافی پرجوش دکھائی دے رہے ہیں اور نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ تاہم پولیس اور کارکنوں کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے وہ کسی طرح سے آگے بڑھ سکے اور اپنے قائد کو ایک جھلک دیکھ سکیں۔ اب سے کچھ دیر بعد شہباز شریف کو یہاں سے روانہ کر دیا جائے گا، جیل بھیج دیا جائے گا۔ 13 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ پولیس کی جو سیکورٹی ہے، پولیس کو احتیاط ہے، کافی لڑ دکھائی دے رہا ہے کمرہ عدالت کے باہر، اور احاطہ عدالت میں جو رینجرز کے اہلکار ہے وہ تعینات ہے، لیڈ فورس کے اہلکار تعینات ہے، جبکہ جو احتساب عدالت کا گیٹ ہے اس کے باہر اینٹی رائٹ فورس کے اہلکار تعینات ہے اور ساتھ ہی خواتین پولیس اہلکار بھی تعینات ہے، جبکہ جو کمرہ عدالت سے لے کر ایم یو کالج تک تقریباً 3 پوائنٹس ہے جہاں پر جو پولیس اہلکار تعینات اور خاردار تاریں لگائی گئی ہیں، اور جو تمام راستے جو احتساب عدالت کو آتے ہیں وہاں پر کنٹینر لگائے گئے ہیں اور تمام راستوں کو سیل کیا گیا تاکہ کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو ادھر احتساب عدالت کی طرف نہ آنے دیا جائے۔ اب احتساب عدالت کی طرف سے جو فیصلہ آیا وہ انہیں عدالت بھیج دیا گیا شہباز شریف کو۔ اس کے بعد سیکورٹی جو کافی الرٹ دکھائی دے رہی ہے، اس کے کیونکہ یہاں سے کچھ دیر بعد شہباز شریف کو جیل بھیج دیا جائے گا۔ حمزہ شہباز بھی اس وقت کمرہ عدالت میں اپنے والد کے ساتھ موجود ہیں، ان کے وکلاء وہاں پر موجود ہیں، اس کے علاوہ کارکن ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، جبکہ دوسرے جانب جو اتنا مریم اورنگزیب جو پاکستان مسلم قوم کی جو ترجمان وہ بھی موجود ہے، ان کے کارکنوں کو کافی وہ پرعزم رکھے ہوئے ہیں۔ اس سے قبل جو تصادم دیکھنے کو مل رہا تھا اب وہ نہیں ہے، کارکن پرجوش دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ان کے حق میں ہے، ان کی جو نیب ہے وہ دلائل دینے میں ناکام ثابت ہوئی ہے، اس لیے کافی پرجوش دکھائی دے رہی ہے اور نعرے بازی کی جا رہی ہے، شہباز شریف بے قصور کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ پولیس کافی الرٹ ہے، اس وقت لیڈ فورس کے جو اہلکار ہیں وہ اندر تعینات ہیں، رینجر کے جو اہلکار ہیں وہ بھی اندر تعینات ہیں، اور تقریباً ہر جگہ پر جو اینٹی رائٹ کے فورس اہلکار ہیں وہ جہاں پر موجود ہے تمام راستے سیل کیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، عمران بھٹی ساتھ رہیے گا۔ اسامہ قریشی آپ سے جاننا چاہیں گے، ابھی کچھ ہی دیر میں شہباز شریف کو جیل منتقل کیا جائے گا، باہر کی کیا صورتحال ہے؟ کیا کارکنان اس وقت پرسکون ہے اور سیکورٹی کی کیا صورتحال ہے؟ کو جو ہے وہ شہباز شریف کا جوڈیشل ریمانڈ دیا گیا ہے۔ ایک بڑی تعداد میں جو کارکنان ہیں وہ بھی جو ہے وہ نعرے بازی شروع کر دی ہے، عدالت کے اندر اور عدالت کے باہر کارکنان کی جانب سے نعرے بازی جاری ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ شاید شہباز شریف کو یہاں سے کیمپ جیل منتقل کیا جائے۔ اس کے بہت سے چانسز ہیں کہ یہاں سے کیمپ جیل لے جایا جائے گا شہباز شریف کو، جس کے لیے ایک بڑی تعداد میں جو ہے وہ سیکورٹی اہلکار بھی یہاں موجود ہے، اور سیکورٹی کو بھی مزید جو ہے وہ ٹف بنا دیا گیا ہے کارکنان کے لیے۔ عدالت کے اندر بھی رینجرز کے اہلکار بھی موجود ہیں، پولیس کی بھی ایک بھاری نفری ہے جو عدالت کے اندر کمرہ عدالت کے باہر بھی موجود ہے، اور عدالت کے احاطے میں اندر اور باہر بھی سخت سیکورٹی کر دی گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کارکنان کو جیسے ہی پتہ چلا کہ ان کے جو قائد ہیں ان کو جیل کا جو ہے وہ آرڈر دے دیا گیا ہے، اسی کے دوران جو عدالت کے باہر کارکنان موجود ہیں ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ مشتعل ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور وہ جو ہے وہ پولیس کے اوپر پولیس کے ساتھ ہاتھا پائی اور جو ہے وہ پتھراؤ بھی جو ہے ان کی طرف سے جاری ہے۔ تاہم جو ہے وہ ابھی تک عدالت کے اندر ہی ہیں شہباز شریف، ابھی یہاں سے جو ہے وہ ان کو نکالا رخصت نہیں کیا گیا، کچھ دیر میں یہاں سے ان کو لے جایا جائے گا، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کیمپ عدالت جو ہے وہ ان کو منتقل کیا جا سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، کیمپ جیل ان کو منتقل کیے جانے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں ذرائع کے مطابق، اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ آسیانہ
हाउसिंग स्कैंडल में नैब हुकाम की जानिब से साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी, जिसको अदालत ने मुस्तरद कर दिया और उनको जेल भेजने का हुक्म दे दिया। अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए कि नैब की प्रोसिक्यूशन दलाइल देने में नाकाम रही कि क्यों जिस्मानी रिमांड दिया जाए और अब शहबाज शरीफ को जुडिशल रिमांड पर जेल भेजने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। चूँकि एहतसाब अदालत के बाहर सूरत हाल कुछ तब खराब हुई थी जब कारकुनान की जानिब से रुकावटें हटाने की कोशिश की गई थी और एहतसाब अदालत की तरफ जाने की कोशिश की गई थी, तो पुलिस की जानिब से लाठीचार्ज किया गया था और कारकुनान और पुलिस में हाथापाई भी देखने में आई थी। एक कारकुन नून लीग का शदीद जख्मी भी हुआ था, जबकि कुछ कारकुनान को गिरफ्तार भी किया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी कुछ वहां पर मौजूद है, जिनमें मरियम औरंगजेब, बिलाल यासीन और दीगर शामिल हैं और उनकी जानिब से ये कहा गया कि फौरी तौर पर हमारे कारकुनान को रिहा किया जाए। मरियम औरंगजेब ने IG पंजाब को बराह रास्त मुखातिब करके कहा कि उनके जितने भी कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है उनको फौरी रिहा किया जाए और जो SP इस तमाम सूरत हाल को कंट्रोल कर रहा था उसको फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए।